ओकाड़ा से हसन जुनैद की रिपोर्ट के मुताबिक ओकाड़ा थाना ए डिवीजन के नवाहकारी कॉलोनी में 14 साल बच्ची के साथ ज्यादती में मुलविस 2 मुलजमान गिरफ्तार। ओकाड़ा दोनों मुलजमान रफ़ीक और शफीक बच्ची के हकीकी चचा हैं। मुलजमान ने 3 से 4 माह कबल ज्यादती की, जिससे बच्ची हामला हो गई। DHQ हस्पताल ओकाड़ा में लाने से पुलिस को इत्तला मसूल हुई। ए डिवीजन पुलिस ने बरवक्त और मौसर कार्रवाई करते हुए मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। मुलजमान और मुतासरा बच्ची एक ही घर में रहते हैं। बच्ची को तमाम कानूनी और तिब्बी सहूलियात फराहम की जा रही हैं। मुतासरा बच्ची का मेडिकल कराया जा रहा है। वालिद की दरख्वास्त पर कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। मुकदमे की तफ्तीश SSOIU के स्पुर्द की जाएगी। मुलजमान को कानून के मुताबिक करार वाकई सजा दिलवाई जाएगी। DPO राशिद हदायत। खवातीन और बच्चे रेड लाइन हैं, क्रॉस करने वालों को आहनी हाथों से निपटा जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की नेवर अगेन मुहिम के तहत जिनसी ज्यादती पर जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी है। हैदराबाद में नए भर्ती होने वाले उम्मीदवारों के दरमियान अपॉइंटमेंट लेटर जारी कर दिए गए। IGP सिंध मोहतरम जनाब गुलाम नबी मेमन के अहकामात और DIGP हैदराबाद रेंज तारक रज़ाक दहरीचो की हदायत पर SSP हैदराबाद आदिल हुसैन चांडियों ने हैदराबाद पुलिस में नए भर्ती होने वाले उम्मीदवारों में अपॉइंटमेंट लेटर तकसीम किए। तफसीलात के मुताबिक आज पुलिस हेडक्वार्टर हैदराबाद में एक तकरीब मुनक्कद की गई, जिसमें SSP हैदराबाद आदिल हुसैन चांडियों ने हैदराबाद पुलिस में भर्ती होने वाले 538 उम्मीदवार, जिनमें कांस्टेबल 434, लेडी कांस्टेबल 77, जबकि अकलीती कोटा मर्द कांस्टेबल 23 और लेडी कांस्टेबल 4 शामिल थे। कामयाबी हासिल करने वाले तमाम उम्मीदवारों को SSP हैदराबाद आदिल हुसैन चांडियों ने इनके अपॉइंटमेंट लेटर तकसीम किए। इस मौका पर SP हेडक्वार्टर जवेद चांडियो, ऑफिस सुपरिटेंडेंट मनीर अहमद कुल्होड़ो, हेड क्लर्क नवीद समेजो, शीट क्लर्क रजाक अली खोसो और RI लाइन इंस्पेक्टर सलमान मुबीन और दीगर मौजूद थे। ओकाड़ा से हसन जुनैद की रिपोर्ट के मुताबिक ओकाड़ा थाना सदर ओकाड़ा के नवाब सरफराज राइस मिल के करीब पुलिस मुकाबले के दौरान एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार डाकू की शनाख्त रोहेल के नाम से हुई। डाकू सरकार डकैती और राजनी जैसे 85 संगीन जराइम में मुलविस पाया गया। गिरफ्तार डाकू से छीनी गई मोटरसाइकिल और असला भी बरामद। शहरी एहतशाम ने पुकार 15 पर 3 डाकुओं की वारदात की इतला दी। SHO थाना सदर ओकाड़ा और उनकी टीम ने फौरी रिस्पॉन्ड किया। डाकुओं ने पुलिस पार्टी को देखते ही अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। पुलिस ने भी हिफाजत खुद एहतियारी के तहत जवाबी फायरिंग की। फायरिंग के नतीजे में एक डाकू अपने साथियों की फायरिंग से जख्मी हो गया। जख्मी डाकू को गिरफ्तार कर लिया गया। 2 डाकू फरार। गिरफ्तार डाकू को बराए इलाज मालजा अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। फरार डाकू की तलाश के लिए सर्च ऑपरेशन जारी। पुलिस की भारी नफरी ने इलाकों को घेरे में ले लिया। जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाइयां जारी रहेंगी। DSP सदर सर्कल। साहबजादा पीर नसीर अहमद चिश्ती साबरी 30 जून को रावलपिंडी से पाकपतन शरीफ पहुंचेंगे। सादिकाबाद से खबर शामिल करते हैं। जाम तारब हुसैन मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह का 783वां सालाना उर्स मुबारक पाकपतन शरीफ में अकीदत व एहतराम से जारी, जिसमें शिरकत के लिए साहबजादा नसीर अहमद चिश्ती साबरी 30 जून बरोज सोमवार 4 मुहर्रम उल हराम को रावलपिंडी से पाकपतन शरीफ पहुंचेंगे। तफसील के मुताबिक सजादा नशीन दरबार आलिया चिश्तिया साबरिया माड़ी बंगियाल शरीफ साहबजादा नसीर अहमद चिश्ती साबरी हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह के 783वें सालाना उर्स मुबारक में शिरकत के लिए रावलपिंडी से कल 29 जून बरोज एतवार 3 मुहर्रम उल हराम को रवाना होंगे, जो कि 30 जून की सुबह हजरत ख्वाजा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह के मज़ार पर हाजिरी देंगे और उर्स मुबारक की बाकी तक़रीबात में शरीक होंगे। सालाना उर्स के मौका पर बहशती दरवाज़े की भी ज़ियारत करेंगे और मुल्क की सलामती के लिए दुआएं भी मांगी जाएंगी। वाज़ेह रहे कि हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह का सालाना उर्स मुबारक हर साल को 25 ज़िलहज से 10 मुहर्रम तक पाकपतन शरीफ में मनाया जाता है और मुल्क भर से ज़ायरीन अकीदतमंद हजरात शिरकत करते हैं। कोटली लोहारा कामरान सलारी की रिपोर्ट के मुताबिक शहबाज चीमा SHO कोटली लोहारा ने दबंग कार्रवाई करते हुए 2 मंशियात फरोशों को चर्स फरोख्त करते रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। तफसील के मुताबिक SHO शहबाज चीमा पुलिस थाना कोटली लोहारा ने अपनी टीम के हमरा गश्त के दौरान रोमाला चक से अब्दुल्ला रफीक को और अड्डा लालपुर से
حیدر علی بٹ کو بھاری مقدار میں چرس سمیت گرفتار کر لیا۔ دونوں ملزمان کے خلاف 9C کے مقدمات درج کر کے ملزمان کو حوالہ جوڈیشل کر دیا ہے۔ اس موقع پر SHO شہباز چیمہ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ منشیات فروش معاشرتی نسور ہوتے ہیں جو معاشرے بالخصوص نوجوان نسل کو تباہ کر رہے ہیں، لہٰذا DPO کی ہدایات پر عمل کرتے ہوئے منشیات فروشوں کا جینا حرام کر دوں گا۔ منشیات فروشوں کے گرد گھیرا تنگ کر دیا ہے، اب لوگ جرائم چھوڑ دیں گے یا میرا علاقہ چھوڑ دیں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں نارووال سے۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قادری کی اس رپورٹ کے مطابق ہم دل کی گہرائیوں سے پاسٹر پروفیسر اشبیل حلیم دھاوڑ صاحب کو پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے ضلع نارووال کے لیے منورٹی ونگ کا ضلعی کوارڈینیٹر مقرر ہونے پر دلی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ یہ خوشائن تقرری ایک باوقار تقریب کے دوران عمل میں آئی جس میں محترمہ رحیلہ خادم حسین چیف کوارڈینیٹر صوبائی کوارڈینیٹر منورٹی ونگ نے مرگن نواز شریف صاحبہ کی جانب سے ضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ اس پروقار تقریب میں MPA فلبوس کرسٹوفر، چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی برائے ہیومن رائٹس MPA منوتلر جیولس اور جاوید قمر سندھو ضلعی کوارڈینیٹر پنجاب منورٹی ونگ بھی خصوصی طور پر شریک ہوئے۔ ہم دعا گو ہیں پاسٹر اشبیل حلیم دھاوڑ اپنی نئی ذمہ داری کو نہایت خلوص، دیانتداری اور محنت سے نبھاتے ہوئے اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ اور فلاح کے لیے مثالی کردار ادا کریں گے۔ سیون شریف تحصیل رپورٹر اللہ بخش جدوئی۔ سیون شریف انڈس ہائی وے روڈ منجنڈ امری پل کے قریب حادثہ کوچ الٹ گئی، 2 جاں بحق 13 مسافر زخمی۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق انڈس ہائی وے روڈ پر سیون کے قریب منجنڈ امری پل کے قریب دادو سے کراچی جانے والی 552 LES جیو فرحان کوچ اچانک الٹ گئی جس کے نتیجے میں 2 افراد جاں بحق اور 13 زخمی ہو گئے، جبکہ ڈرائیور رحیم بخش اور کلینئر حیدر عارف جاں بحق ہو گئے۔ ایمرجنسی ریسکیو 1122 مانجھد اور اراضی نے مل کر مسافروں کو ریسکیو کیا اور RCC دادا چھاچھر ہسپتال، قاضی احمد ہسپتال اور سیون شریف ہسپتال منتقل کر دیا۔ پاک پتن میں عوامی ڈیرے پر وفاقی منتخب ڈائریکٹر ریجنل ساہیوال کی جانب سے کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ عوام کی بڑی تعداد نے شکایات پیش کی جنہیں موقع پر ہی سنا اور حل کیا گیا۔ تفصیلات پاک پتن سے راؤ علی جوہر کی اس رپورٹ میں۔ پاک پتن عوامی ڈیرہ پر لگائی گئی کھلی کچہری میں وفاقی اداروں کی بد نظمی پر شہریوں نے کھل کر شکایات پیش کی۔ یہ کھلی کچہری وفاقی محتسب اعلیٰ اعجاز احمد قریشی کی ہدایت پر منعقد کی گئی جس کی نگرانی وفاقی محتسب ڈائریکٹر ریجنل عنایت اللہ ڈولہ نے کی۔ 145 شکایات موقع پر حل ہوئی جبکہ 65 نئی درخواستیں بھی وصول کی گئی۔ پتن شریف میں OCR آؤٹ ریچ کمپلینٹ ریڈریسل کے سلسلے میں ہم نے یہ ہیئرنگ کی ہے جس میں ہمارے پاس 155 کمپلینٹس تھیں جو پہلے سے رجسٹرڈ تھیں، وہ ابھی ہم نے اس میں سے کوئی 120 کمپلینٹ جو ہیں ان کو سنا ہے اور ان پہ جو بھی متعلقہ محکمے تھے ان سے رپورٹس لے کے ان کے مسائل حل کیے ہیں۔ آج کی جو زیادہ تر کمپلینٹس تھی وہ میپکو کے سلسلے میں تھی جس میں ڈیفیکٹو میٹرز اور ڈیٹیکشن بل اور ٹرانسفارمر کے ایشوز تھے، وہ مسائل حل کیے ہیں۔ اس کے علاوہ بینزین انٹرسٹ سپورٹ پروگرام، بیت المال، نادرا اور پوسٹل لائف انشورنس کے کیسز تھے جو ہم نے نپٹائے ہیں۔ شکایات زیادہ تر بجلی اور گیس کے زائد بلوں اور کنیکشن میں تاخیر، نادرا میں مسائل اور بے نظیر انکم سپورٹ میں مالی امداد نہ ملنے سے متعلق تھی۔ شہریوں کی فوری سنوائی اور عمل درآمد پر اطمینان کا اظہار کیا۔ وفاقی محتسب ساہیوال کے مطابق اس نوعیت کی کھلی کچہریاں دوسرے شہروں میں بھی جاری رکھی جائیں گی تاکہ عوام کو ان کی دہلیز پر سستا اور بلا معاوضہ انصاف فراہم کیا جا سکے۔ سکھر سے ہمارے سٹی بیورو چیف صدیر حسین کی خبر کے مطابق روہڑی ایکسائز ٹیکسیشن اینڈ نارکوٹکس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے منشیات فروشوں کے خلاف جاری کریک ڈاؤن کے سلسلے میں ایک بڑی کارروائی عمل میں لائی گئی۔ وزیر ایکسائز مکیش کمار چاولہ کی خصوصی ہدایات پر AETO پر قمر الدین سیال کی قیادت میں ایکسائز پولیس ٹیم نے کامیاب کارروائی کرتے ہوئے منشیات اسمگلنگ کی کوشش کو ناکام بنا دیا۔ تفصیلات کے مطابق ایکسائز پولیس اسٹیشن EPS روہڑی کی ٹیم نے ہوتے ہوئے سینٹرل جیل روڈ SIUT اسپتال کے قریب چیکنگ کے دوران ایک مزدہ گاڑی کو روک کر تلاشی لی جس میں 11 کلو گرام اعلیٰ کوالٹی کی چرس برآمد ہوئی۔ پولیس نے موقع سے ایک ملزم ہاشم آباد تعلقہ
گڑھی ہیرو ضلع جیکب آباد کے رہائشی عبدالواحد والد محمد ابراہیم جمالی کو گرفتار کر لیا۔ ایکسائز حکام کے مطابق گرفتار ملزمان کے خلاف منشیات ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر کے قانونی کارروائی شروع کر دی گئی، جبکہ مزید تفتیش جاری ہے تاکہ منشیات کی ترسیل سے وابستہ دیگر افراد کو بھی قانون کی گرفت میں لایا جا سکے۔ وزیر ایکسائز مکیش کمار چاولہ نے کامیاب کارروائی پر AETO قمر الدین سیال اور ان کی ٹیم کو سراہا اور کہا کہ سندھ بھر میں منشیات فروشوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رہیں گی۔ انہوں نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ نوجوان نسل کو منشیات کی لعنت سے بچانے کے لیے سخت اقدامات کیے جا رہے ہیں اور مستقبل میں بھی ایسے عناصر کے خلاف زیرو ٹالرنس کی پالیسی اپنائی جائے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں حافظ آباد سے۔ ہمارے اون نیوز کے رپورٹر چمن عباس کی رپورٹ کے مطابق حافظ آباد وزیر اعلیٰ کی کوآرڈینیٹر MNA سائرہ افضل تاڑر نے کہا ہے کہ شعبہ زراعت کی ترقی، کسانوں اور ذمہ داروں کی خوشحالی کے لیے وزیر اعلیٰ مریم نواز کی قیادت میں حکومت پنجاب نے جو اقدامات کیے ماضی میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے شعبہ زراعت سمیت دیگر اداروں کی بہتری اور عوام کو ریلیف کی فراہمی کو یقینی بنا کر ثابت کیا کہ وہ واقعی سپر CM ہیں۔ گرین ٹریکٹر اسکیم، کسان کارڈ، کھادوں اور زرعی آلات پر سبسڈی کی فراہمی سے جہاں پنجاب کے شعبہ زراعت نے ترقی کی تو وہیں کسانوں کو بہت بڑا ریلیف ملا۔ گرین ٹریکٹر اسکیم کے تحت پنجاب بھر میں 10,000 جبکہ حافظ آباد میں 188 ٹریکٹر تقسیم کیے گئے۔ زمینداروں کسانوں میں سبسڈی پر 417 سپر سیڈر مشینیں تقسیم کی گئی اور بڑی خوش آئند بات ہے کہ کسان کارڈ کے ذریعے کسانوں کو ملنے والا 98% قرضہ واپس جمع کروا دیا گیا ہے۔ انہوں نے ان خیالات کا اظہار کسانوں میں مفت ٹریکٹر تقسیم کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ ڈپٹی کمشنر عبدالرزاق مسلم لیگ نون کے رہنما میاں حیدر عباس بٹی، ڈائریکٹر زراعت عرفان اللہ وڑائچ، ڈپٹی ڈائریکٹر محمد یوسف، ڈاکٹر محمد وقاص، زراعت آفیسر فراز احمد سمیت دیگر افسران اور کسانوں کی بڑی تعداد تقریب میں شریک تھی۔ MNA سائرہ افضل تاڑر کا کہنا تھا کہ مخالفین کی بیجا تنقید اور منفی پروپیگنڈا کے باوجود وفاقی اور صوبائی حکومت پنجاب میں دن رات عوام کی خدمت اور ترقی میں مصروف ہیں۔ اس سے نہ صرف شعبہ زراعت نے ترقی کی ہے بلکہ کسان اور ذمہ دار خوشحال ہوئے۔ کسانوں کے لیے گرین ٹریکٹر، کسان کارڈ، لائف اسٹاک کارڈ سمیت جتنے بھی پروگرام شروع کیے گئے اور کھادوں اور زرعی آلات پر جو سبسڈی دی گئی، پنجاب میں اس طرح کے پروگرام ماضی میں کہیں نظر نہیں آئے۔ تقریب کے اختتام پر وزیر اعلیٰ کوآرڈینیٹر MNA سائرہ افضل تاڑر اور ڈپٹی کمشنر نے کسانوں میں مفت ٹریکٹر کی چابیاں تقسیم کی۔ کراچی ملیر سے اون نیوز کی رپورٹر عمران علی شر کی رپورٹ کے مطابق گلشن حدید میں تھوڑی سی بارش سے سڑکیں ندی نالوں کا منظر پیش کر رہی ہیں۔ انتظامیہ غائب گڈاپ ٹاؤن UC 3، 4 اور 5 کے پل کھل گئے۔ کروڑوں روپے کی بجٹ ترقیاتی کاموں کے نام پر کروڑوں روپے ہڑپ۔ ہم نے بارش کے دوران تینوں UCوں کا دورہ کیا، کہیں کوئی صفائی کرنے والا یا انتظامیہ کا کوئی نمائندہ نظر نہیں آیا۔ برساتی پانی لوگوں کے گھروں اور دکانوں میں داخل، گلیوں کے گٹر ابلنے لگے، روڈوں پر 2-2 فٹ پانی کھڑا ہو گیا، کئی گاڑیاں اور موٹر سائیکل روڈ پر بند ہو گئے۔ UC 3، 4 اور 5 بیارو مددگار اللہ کے حوالے۔ ٹاؤن اور UCوں کے چیئرمین اور وائس چیئرمین پکنک پر مصروف۔ بلدیاتی نمائندوں نے بارش میں محرم کے دنوں میں بھی گلشن 2 کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے، گھنٹوں سے لائٹ معطل۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں ٹوبہ ٹیک سنگھ سے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر اون نیوز محمد ارشد باکسر کی رپورٹ کے مطابق نیشنل ہائی وے اینڈ موٹر وے پولیس کے افسران کو پیر محل کے قریب چوری شدہ حفاظتی باڑ کے حوالے سے اطلاع موصول ہوئی۔ موٹر وے افسران فیلفور مذکورہ مقام پر پہنچے اور 2000 میٹر حفاظتی باڑ برآمد کر لے۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے، جبکہ برآمد شدہ باڑ کو مقامی پولیس کے حوالے کر دی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں اکاڑہ سے، جہاں ہمارا نمائندہ راشد علی کی رپورٹ کے مطابق ضلع اکاڑہ کا علاقہ شیخو شریف میں 10 محرم الحرام کا مرکزی جلوس کب کس وقت برآمد ہوگا؟ سید امتیاز حسین گیلانی اون نیوز سے گفتگو کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ شریف دے خواجہ نے لکھا ہے تے دین سرکار حسین علیہ الصلوۃ والسلام دے نام دے نال زندہ رہے گا، اور جتنے یزید آن گے اس تو بعد سرکار حسین بادشاہ نے ایسی کامیابی اور اس طریقے دے نال انہوں فنار کیتا ہے کہ ہن تا قیامت دین اسلام دا ہی ڈنکا بجے گا انشاءاللہ تعالی۔ زندہ باد حسین، مرد آباد یزید۔ اچھا حضور، یہ بھی بتائیے گا کہ میں نے 1-2 جگہوں پہ دیکھا ہے کہ 10 محرم الحرام کو جب ماتم ہوتا ہے تو کچھ جو ہوتے ہیں وہ عزادار جو ہوتے ہیں وہ زنجیر زنی کرتے ہیں، کچھ ماتم کرتے ہیں،
कुछ कई ऐसी जगह हैं जहाँ पे आग मतलब होती है और उसके ऊपर से चला जाता है, और कुछ ऐसी जगह हैं, ऐसे इलाके जहाँ पे नगाड़े बजा के जो है वो एक अफसोस मतलब कि किया जाता है। इस हवाले से बताइएगा कि ये क्या सिलसिला है। इस बड़ा खूबसूरत सवाल है तुहाड़ा। ग्रुप बन गए ने और ਜਿਹੜੇ ਉਲਮਾ ਦੇ ਮਤਲਬ ਤਰੀਕੇ ਜਾਫਰੀਆ ਦੇ ਉਲਮਾ ਪਸੰਦ ਲੋਕ ਨੇ, ਉਹ ਗਰੁੱਪ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਇਲ ਨਹੀਂ ਨੇ। ਜਿਹੜੇ ਫਿਦਾਈ ਨੇ, ਆਸ਼ਿਕ ਨੇ, ਮੈਂ ਖੁਦ ਕਮਾਂ ਦਾ ਮਾਤਮੀ ਹਾਂ। ਅਸਾਂ ਸਰਕਾਰ ਮੁਹੱਬਤ ਹੁਸੈਨ अलैहिस्सलातो वस्सलाम ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਸਖੀ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਸਹਿਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਨਾ ਮਿਲਿਆ, सखी ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋਏ, ਨਵਾਸਾ ਰਸੂਲ ਜਿਗਰ ਗੋਸ਼ਾ ਬਤੂਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋਏ, ਅਸੀਂ ਉਸ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਖੂਨ ਜਿਹੜਾ ਮਾਤਮ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ, ਅੱਗ ਦਾ ਮਾਤਮ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ, ਆਜ਼ਾਦਾਰ, ਉਹ ਆਪਣੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਹੈ ਸਖੀ ਹੁਸੈਨ अलैहिस्सलातो वस्सलाम ਨਾਲ। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋਗੇ ਕਿ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਕੜੀਅਲ ਜਵਾਨ ਬੰਦਾ ਚਲਾ ਗਿਆ ਨਾ ਜੀ, ਤੇ ਉੱਥੇ 100 ਬੰਦਾ ਹੈ ਰੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਿੰਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਰਿਸ਼ਤਾ ਸੀ। ਉਹ ਬੁਲੰਦਾ ਉਹ ਬਕਾ ਵੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਹ ਉਸ ਦੇ ਨਾਮ ਲੈ ਕੇ ਉਹਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਯਾਦ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਤੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਜਿੰਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਸੈਨ अलैहिस्सलातो वस्सलाम ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ, ਇਹ ਉਹ ਗਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤਾਂ ਕਿਆਮਤ ਤਾਜ਼ਾ ਰਹੇਗਾ। ਔਰ ਹੁਸੈਨ अलैहिस्सलातो वस्सलाम ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਫਿਰ ਕੋਈ ਕਮਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਜ਼ੰਜੀਰ ਜ਼ਨੀ 'ਚ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਅੱਗ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਾਤਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਹ ਫਿਕਾਈ ਸਵਾਲ ਨੇ। ਮੈਂ ਦਰਵੇਸ਼ ਮਲੰਗ ਬੰਦਾ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਮਾਤਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਦੋਸਤ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਮੁਤਨਫਰ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਦੋਸਤ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਮੁਤਨਫਰ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ मकाम है। लेकिन इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। हर जिहड़ा बंदा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल अल्लाह पढ़दा है ना, वो तो ममनून है मौला हुसैन अलैहिस्सलातो वस्सलाम दा। लेकिन तुसीं जरनल दुनिया ते वेख लो, कोई ईसाई है, कोई सिख है, कोई हिंदू है, जिस भी वड्डे बंदे ने पढ़िया है मौला हुसैन नूं करबला ते नज़र गई है, उस सरकार नूं सलाम कीता है। मैं मौला हुसैन अलैहिस्सलातो वस्सलाम दा अदना जा खिदमतगार सरकार दा ज़ाहिर हाँ। मैं आशूर कीते ने, 5 आशूर कीते ने करबला मोहल्ला, और मैं खुद वेख्या है कि राहब, ईसाई, हिंदू, गुरु नानक दे पैरोकार सब आए ने, उन्होंने सरकार हुसैन अलैहिस्सलातो वस्सलाम दे दर अक़दस ते चौखट ते अकीदतन बोसा दिता है, अकीदतन बोसा दिता है। और मातम जेड़ा जो इश्क दा सवाल है, जेड़े उलमा पसंद लोग ने वो खून दा मातम इस वक्त नहीं कर रहे, इस वक्त लीड कर रहे ने तारीक जाफरिया नूं किबला सैयद अली इमाम अली खामनाई रहबर मुअज़्ज़म जेड़े ने वो फ़िक़ा जाफरिया नूं लीड कर रहे हैं। उन्हां दा फतवा आ चुका है कि खून दा मातम इस वक्त इस हाज़र वक्त दे विच ठीक नहीं है। तुसी वो खून इस गलों ना कड्डो क्योंकि तुसी अपनी एनर्जी बताओ ताकि उत्थे जंजीर दा मातम हो रहा है, लेकिन उहदे नाल छुरियां नहीं ने, वो बड़ा वज़नी है, वो भी मातम बहुत मुश्किल है। घंटा घंटा बजुर्ग जवान बच्चे उस जंजीर दे नाल ईरान दे विच मातम कर रहे हैं। लेकिन वो कह रहे हैं कि क्योंकि कुरान पाक दे विच एक यहूदो इंसारा तुहाडे कदी भी दोस्त नहीं बन सकते। और जिस वक्त तुसी मेरा इंटरव्यू लै रहे हो, पूरी दुनिया के उत्ते 57 मुल्क ने और 56, मैं बड़ा मायूसी नाल कह रहा कि 56 जिहड़े ने वो यहूदियां दे पैरोकार हो चुके ने। उन्होंने अड्डे दे दिते ने, उन्होंने औरतां पेश कीतियां ने। कुछ दिन पहले वो लांती आया ट्रंप, तो उनके वास्ते की उन्होंने अरब वालियां ने कीता है, ठीक है जी। लेकिन तुसी वेख लो कि एक ही बंदा है जिहड़ा 86 साल की उम्र दे विच सखी हुसैन अलैहिस्सलातो वस्सलाम दा करबला दा आलम उठा के पूरे यहूदो इंसारा दे सामने खड़ा है। उस सैयद अली खामनाई ने मेरी दुआ है कि मोहम्मद वाले मोहम्मद उस परचम नूं हमेशा बुलंद रखे। हक दी इस वक्त जो आज़ादारी है, जो आज़ादारी दा हक है, जो करबला दा हक है, वो सैयद अली खामनाई कर रहे हैं। मैं मैसेज देवांगा कि जितने भी मातमी संगतां, जितने भी अली वलीउल्लाह पढ़न वाले हो, वेखो इस वक्त करबला दी सरजमीन करबला बपा हो चुकी है। वक्त दे इमाम ज़माना अलैहिस्सलातो वस्सलाम दा अहले तशीद अकीदा कि सरकार ने होना है तो पूरी दुनिया के उत्ते अदल कायम होना है। वक्त बिल्कुल करीब है। अरब भी कह रहा है यतन याहू मलून लानत बेशुमार वक्त दा शिमरे वक्त दा यजीद है। वो भी कह रहा है कि इमाम ज़माना आएंगे तो मैं जंग करांगा। और पूरी दुनिया के उत्ते सुन्नी अहले सुन्नत उलमा दे एक बहुत वड्डे आलम ने उन्होंने क्लिप चल रहा है। अगर कोई बंदा इमाम ज़माना दी आवन की तैयारी कर रहा है तो वो ईरान है, वो ईरान दे शिया ने, वो अली वलीउल्लाह पढ़न वाले लोग ने जिहड़े इस वक्त पूरे यहूदो इंसारा दे सामने उन्होंने अपनी ज़ाती जंग नहीं, दीन और इस्लाम दी जंग, दीन और बाद हक और बातल दी जंग शुरू हो चुकी है। और असल आज़ादारी मेरे कागज़ां 'च मैं इस गल ते पहुँचा इस वक्त अपनी सारी ड्यूटी तो बाद इस वक्त पहुँचा कि सानू अली वलीउल्लाह पढ़न वालियां नूं हुसैन अलैहिस्सलातो वस्सलाम दे उस क़याम तो इस शहादत तो यह चीज़ लैनी चाहिए है कि बातल दे सामने कतन भी खड़े ना हो, हमेशा हक दे सामने खड़े हो जाओ, भले तुहाडी जान जावे। इश्क तो सर ही मांगेगा साहिब, इश्क पे करबला का।
खबर शामिल करते हैं काली की मंडी से, जहां मुहर्रम उल हराम के सिलसिले में सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। मजहबी मुनाफरत फैलाने वाले मवाद को शेयर करने वाले अफराद के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। ये कहना है SHO थाना काली की मंडी शेख मोहम्मद आजम का। मजीद तफसीलात मलिक वसीम अख्तर की इस रिपोर्ट में। पुलिस थाना काली की मंडी के SHO शेख मोहम्मद आजम ने काली की प्रेस क्लब में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुहर्रम उल हराम के मुक़द्दस अयाम की पेश नज़र थाना काली की मंडी की जानिब से सिक्योरिटी के गैर मामूली और फुल प्रूफ इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। इस ज़मन में SHO थाना काली की मंडी शेख मोहम्मद आजम ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुहर्रम उल हराम के दौरान अमन व अमान को यकीनी बनाने के लिए पुलिस मुकम्मल अलर्ट और तमाम तर दस्तयाब वसाइल को बरकरार लाते हुए सिक्योरिटी प्लान तरतीब दिया गया है। उन्होंने कहा कि काली की मंडी और इसके गिरदोनवाह में निकाले जाने वाले जुलूसों और मुनक्कद की जाने वाली मजालिस के तमाम रूट्स और मकामात की सिक्योरिटी को फुल प्रूफ बनाने के लिए पुलिस एहलकारों के साथ साथ रजाकारों को भी ये जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं। SHO शेख मोहम्मद आजम ने इस मौका पर वाज़ेह अल्फाज में कहा कि किसी भी किस्म की मजहबी मुनाफरत, फिरका वाराना तौसब या इश्तार अंगेज़ मवाद को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सोशल मीडिया पर ऐसे मवाद को अपलोड, फॉरवर्ड या शेयर करने वाले अफराद के खिलाफ साइबर क्राइम कवानीन के तहत सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। उन्होंने वालिदैन, उस्ताज़ा, उलमा कराम और माशरे के तमाम ज़िम्मेदार अफराद से अपील की है कि नौजवानों की सोशल मीडिया सरगर्मियों पर नज़र रखें और उन्हें ऐसे किसी भी अमल से दूर रखें जो मशरती मजहबी हम आहंगी को नुकसान पहुँचा सकता है। अब रुक करते हैं डेरा गाजी खान का, जहां ऑन न्यूज़ के चीफ रिपोर्टर गुलाम यासीन राही की रिपोर्ट के मुताबिक थाना दराहमा पुलिस ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए कुत्तों और सूरों की गैर कानूनी लड़ाई मुनक्कद कराने वाले मरकजी मुलज़म मौला बख्श को गिरफ्तार कर लिया। मौके पर कायम किया गया गैर कानूनी अखाड़ा भी मस्मार कर दिया गया। मुलज़िम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश जारी है। SHO थाना दराहमा शाहिद खान गोरी ने कहा कि जानवरों की लड़ाई न सिर्फ गैर कानूनी है बल्कि गैर इंसानी अमल है, जिसके खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। आरिवाला से रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे ऑन न्यूज़ सैयद ओन मोहम्मद हुसैन हमदानी। पुलिस मुकाबला आरिफवाला अड्डा झानब के करीब पुलिस और डाकुओं के दरमियान मुकाबला, एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार। SHO थाना कबोला इंस्पेक्टर आशिक आबिद महार की मदयत में गिरफ्तार और फरार डाकुओं के खिलाफ मुकदमा दर्ज। जख्मी गिरफ्तार डाकू 33 मुकदमात में पुलिस को मतलूब था। पुलिस की जानिब से रात के अड्डा झाम के करीब मामूल के गश्त के दौरान 3 मोटरसाइकिल सवार डाकुओं से आमना सामना हुआ। पुलिस ने इन्हें रुकने का इशारा किया, न रुकने पर पुलिस के ताक़ब पर डाकुओं ने फायरिंग कर दी। जवाबी फायरिंग और मजीद नफरी तलब किए जाने पर 2 डाकू फरार होने में कामयाब हो गए, जबकि एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार। मज़कूरा गिरफ्तार डाकू आरिफवाला शहर की डकैती और दौरान डकैती कत्ल की दीगर संगीन वारदातों में मुलव्विस है। पुलिस गिरफ्तार डाकू की शनाख्त फयाज वल्द रियाज सकना चौधहीका बस्ती भावल नगर के नाम से हुई है, जो अपने ही साथियों की फायरिंग से जख्मी हुआ। खबर शामिल करते हैं कंबर शदाद कोर्ट से। हमारे कराची ऑन न्यूज़ के चीफ रिपोर्टर मंजूर वगन की रिपोर्ट के मुताबिक वैक्सीनेटर के लिए तारीफी इसनाद और इनामात की तकरीब। छोटी खुशी प्रोग्राम ने IRD के तावन से कंबर बैंक्वेट हॉल में जिला कंबर के आला कारकर्दगी के हामिल वैक्सीनेटर्स के एजाज में एक तकरीब मुनक्कद की। इस मौके पर मेहमान खुसूसी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर कंबर डॉक्टर गुलजार अली टीनो, जबकि IRD की सूबाई टीम और तौलीदी इत्फाल सेहत की नुमाइंदा डॉक्टर सनीता नानकानी भी शरीक हुए। तकरीब का आगाज़ जिला कंबर के DSVs, TSVs और वैक्सीनेटर्स की शिरकत के साथ हुआ, जहां कुरान पाक की तिलावत कम्युनिकेशन मैनेजर रियाज हुसैन ने की। इसके बाद रीजनल कोऑर्डिनेटर डॉक्टर सनीता नानकानी ने मेहमानों को खुशामदीद कहा। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर गुलजार अली टेन्यू ने IRD कंबर टीम के डॉक्टर मोहम्मद यूसुफ शेख, DFC फराज और दीगर को EPI और छोटी खुशी प्रोग्राम में इनकी शानदार खिदमत पर तरीफी इसनाद और इनामात पेश किए। DHO की सूबाई टीम ने मोज़ेज़ IRD को अजरक पहनाई और इनकी खिदमत में तोहफ़ा पेश किया। बेहतरीन कारकर्दगी के हामिल वैक्सीनेटर्स को DHO की जानिब से सर्टिफिकेट और तोहफ़े दिए गए, जबकि DSVs, TSVs और तमाम वैक्सीनेटर्स को IRD सूबाई टीम की जानिब से शुक्रिया के तोहफ़े पेश किए गए। गंबट के करीब फकीराबाद में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग के खिलाफ शहरियों ने एहतजाजी रैली निकालकर ग्रिड स्टेशन पर धरना दे दिया। शहरियों ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि STO गंबट की जानब से 20 घंटों से ज़ायद बिजली की लोड शेडिंग की जा रही है, जिस वजह से इस गर्मी में शदीद मुश्किलात से दो चार। शहरियों ने STO गंबट
قدیر کانو اور لائن مین کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ سب کو انتظامیہ ہم سے رشوت مانگ رہی ہے۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے معاملے کا نوٹس لینے اور بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ ڈہر کی پولیس کارروائی۔ ڈہر کی پسند کی شادی کرنا جرم بن گیا۔ پولیس نے عدالتی نکاح کرنے والے پریمی جوڑے کے گھر نظر آتش کر دیا۔ ایک ہفتہ قبل مجاہد ملک نے میرپور متھیلو کی رہائشی بالغہ لڑکی نادرہ سے عدالت میں شرعی نکاح کیا تھا۔ لڑکی کے ورثاء نے پولیس کے ساتھ مل کر ہمارے گھر کو نظر آتش کر کے سارا قیمتی سامان لوٹ کر چلے گئے۔ ورثاء پولیس نے گھر کا قیمتی سامان لوٹ کر احتجاجی تمام سامان کو نظر آتش کر دیا۔ والدین سراپا احتجاج۔ ہمارے نوجوان شادی شدہ جوڑے کو لڑکی کے ورثاء اور پولیس سے مبینہ قتل کرنا چاہتی ہے۔ ایس ایس پی گوٹ کی ڈی آئی جی سے مطالبہ کرتے ہیں کہ تحقیقات کر کے انصاف فراہم کیا جائے۔ والدین ہارون آباد سے خبر شامل کرتے ہیں۔ نواسہ رسول حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے رفقائے شہیدان کربلا کو نظر عقیدت پیش کرنے کے لیے ہارون آباد میں محافل کا سلسلہ جاری ہے۔ ہمارے نمائندے خصوصی اللہ رکا بابر کی رپورٹ کے مطابق ہارون آباد کی ممتاز سیاسی سماجی مذہبی شخصیت ملک ذوالفقار اور سوشل میڈیا اینکر پرسن بابر ذوالفقار کی میزبانی میں مسجد فردوس میں عظیم الشان محفل منعقد ہوئی، جس سے خطاب کرتے ہوئے علامہ قاضی محمد ثانی ثقلین آف بہاولپور نے خطاب کرتے ہوئے مقام اہل بیت پر تفصیلی روشنی ڈالی، جبکہ ہارون آباد کے منفرد انداز میں منفرد نعتیہ کلام پڑھنے والے نعت خواں مبشر اصغر حسینی اور عدنان یونس نے محفل پر وجد طاری کر دیا، جبکہ سفیر نعت مرزا ادریس سعیدی نے نقابت کے فرائض سر انجام دیے۔ علاقے کے معروف روحانی پیشوا سید پھول بہاری لجپال سرکار علامہ محمد اویس اسلم فریدی، مذہبی تنظیمات کے سرپرست اعلیٰ حاجی محمد یونس آفتاب اعظم، بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ کے روح رواں، راشد نور گوری، میاں وحید ناصر ارائیں، سید نذیر حیدر شاہ کاظمی، ملک محمد لیاقت خلجی، شعیب اصغر نعمان مغل، اسد اوان احمد، بلال چشتی، عامر سویٹی سمیت محترم مکاتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ بعد ازاں وسیع لنگر تقسیم کیا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے۔ ہمارے بیورو چیف موزم خان گوپان کی رپورٹ کے مطابق بہاولپور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے سی ای او محمد نعیم اختر کا سترہ پنجاب پروگرام کے سلسلے میں تحصیلوں کے سرپرائز وزٹ کیے گئے۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر بہاولپور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی محمد نعیم اختر نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مگر نواز شریف کے ویژن سترہ پنجاب کی کامیابی کو یقینی بنانے اور شہریوں کو صاف ستھرا ماحول فراہم کرنے کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ اس مقصد کے لیے نجی کنٹریکٹرز کی کارکردگی کی کڑی نگرانی کی جا رہی ہے۔ سی ای او بی ڈبلیو ایم سی محمد نعیم اختر نے سترہ پنجاب پروگرام کے سلسلے میں بہاولپور ڈویژن کی تینوں تحصیلوں بہاولپور صدر، احمد پور شرقیہ اور یزمان کا اچانک دورہ کیا اور صفائی ستھرائی کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر سینئر مینیجر آپریشنز محمد امتیاز اللہ، سینئر مینیجر ایم آئی ایس محمد عرفان محمود، تحصیلوں کے متعلقہ کنٹریکٹرز اور تحصیل مینیجرز بھی ان کے ہمراہ تھے۔ سی ای او کمپنی نے تحصیل بہاولپور صدر کے دورے کے دوران خانقاہ شریف میں قائم عارضی کلیکشن پوائنٹ کا معائنہ کیا اور کوڑا کرکٹ کے آمد و منتقلی کے عمل کا جائزہ لیا گیا۔ سی ای او نے کنٹریکٹرز کو ہدایت دی ہے کہ کلیکشن پوائنٹ پر ایس او پیز کے مطابق برانڈنگ اور صفائی کے معیار کو یقینی بنایا جائے۔ بعد ازاں انہوں نے خانقاہ مرکزی بازار اور خانقاہ کنال کا بھی دورہ کیا، جہاں انہوں نے دکانداروں سے صفائی کی سروس سے متعلق فیڈ بیک حاصل کیا۔
تحصیل احمد پور شرقیہ کے جانے والا ہتیجی اور سٹی ایریاز منیر شہیر چوک تحصیل بازار اور امام بارگاہ نور شاہ بخاری کا دورہ کرتے ہوئے سی ای او نے کنٹریکٹرز کو صفائی صورتحال بہتر بنانے کے لیے فوری اقدامات کی ہدایات جاری کی۔ ویسٹ کنٹریکٹر کی تعداد میں اضافہ کرنے کی ہدایت کی۔ سی ای او نے تحصیلوں کے وزٹس کے دوران امام بارگاہوں کا بھی معائنہ کیا گیا، جہاں محرم الحرام کے دوران خصوصی صفائی اقدامات کے لیے منتظمین سے مشاورت کی گئی۔ محمد نعیم اختر نے واضح کیا کہ بی ڈبلیو ایم سی کی اولین ترجیح حکومت پنجاب کی ہدایات کے مطابق شہریوں کو صحت مند، صاف ستھرا اور خوشگوار ماحول کی فراہمی ہے۔ کمپنی ہر ممکن کوشش کرے گی ستھرا پنجاب پروگرام کے اہداف کو کامیابی سے حاصل کیا جا سکے۔